बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गाय की कुर्बानी का मसला। सवाल एक, मुसलमान कौम अगर हिंदुस्तान में गाय की कुर्बानी को रोक दे तो इस्लाम की निगाह में कोई क़यामत नहीं आ जाती, खुसूसन जबकि इस फ़ैल में नफ़ा कम और नुकसान ज़्यादा है। फिर क्यों न एक हमसाया कौम का इत्तेहाद हासिल करने के लिए रियायत से काम लिया जाए। अकबर आज़म, जहांगीर, शाहजहां और निज़ाम हैदराबाद ने अमली मिसालें इस सिलसिले में कायम की हैं। जवाब, आपने जिन बड़े बड़े इमामों का नाम लिया है, मुझे इनमें से किसी की तकलीद का शर्फ हासिल नहीं है। मेरे नज़दीक मुसलमानों ने हिंदुस्तान में हिंदुओं को राज़ी करने के लिए अगर गाय की कुर्बानी तर्क की तो चाहे वो कायनाती क़यामत न आ जाए जिसका जिक्र कुरान में आया है, लेकिन हिंदुस्तान की हद तक इस्लाम पर वाक़ई क़यामत तो ज़रूर आ जाएगी। अफसोस ये है कि आप लोगों का नुक्ता नज़र इस मसले में इस्लाम के नुक्ता नज़र की ऐन ज़िद है। आपके नज़दीक अहमियत सिर्फ इस अमर की है कि किसी तरह दो कौमों के दरमियान इख्तलाफ व नज़ा के असबाब दूर हो जाएं, लेकिन इस्लाम के नज़दीक असल अहमियत ये अमर रखता है कि तौहीद का अकीदा अख्तियार करने वालों को शिर्क के हर मुमकिन ख़तरे से बचाया जाए। जिस मुल्क में गाय की पूजा न होती हो, गाय को माबूदों में शामिल न किया गया हो और उसके तक़द्दुस का भी अकीदा न पाया जाता हो, वहाँ तो गाय की कुर्बानी महज एक जायज़ फ़ेल है जिसको अगर न किया जाए तो कोई मुज़ाक़ा नहीं है। लेकिन जहाँ गाय माबूद हो और तक़द्दुस का मकाम रखती हो, वहाँ तो गाय की कुर्बानी का हुक्म है, जैसा कि बनी इसराइल को हुक्म दिया गया था। अगर ऐसे मुल्क में कुछ मुद्दत तक मुसलमान मसलहतन गाय की कुर्बानी तर्क कर दें और गाय का गोश्त भी न खाएं तो ये यकीनी खतरा है कि आगे चलकर अपनी हमसाया कौमों गाँव परस्ताना अकायद से वो मुतासर हो जाएंगे और गाय के तकद्दुस का असर उनके क़लूब में इस तरह बैठ जाएगा जिस तरह मिस्र की गाँव परस्त आबादी में रहते हुए बनी इसराइल का हुआ था कि और उनके कुफर की वजह से उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत का असर पिला दिया गया था। अल बकरा 93। फिर इस माहौल में जो हिंदू इस्लाम कबूल करेंगे वो चाहे इस्लाम के और दूसरे अकायद कबूल कर लें, लेकिन गाय की तकदीस उनके अंदर बदस्तूर मौजूद रहेगी। इसीलिए हिंदुस्तान में गाय की कुर्बानी को मैं वाजिब समझता हूँ और उसके साथ मेरे नज़दीक किसी नौ मुस्लिम हिंदू का इस्लाम उस वक्त तक मोतबर नहीं है जब तक वो कम अज कम एक मरतबा गाय का गोश्त न खा ले। इसी तरह वो हदीस इशारा करती है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने नमाज पढ़ी जैसी हम पढ़ते हैं और जिसने उसी किबले को अख्तियार किया जो हमारा है और जिसने हमारा ज़बीहा खाया वो हम में से है। ये हमारा ज़बीहा खाया दूसरे अल्फाज में ये मायने रखता है कि मुसलमानों में शामिल होने के लिए इन ओहाम व कयूद और बंदिशों का तोड़ना भी ज़रूरी है जिनका जाहिलियत की हालत में कोई शख्स पाबंद रहा हो। तर्जुमान कुरान, जुलाई अगस्त 1945। सवाल नंबर 2, हमारे मकामी खतीब साहब ने एक वाज में ये फरमाया है कि अगर किसी मुल्क में जबरन गाय कुशी बंद कर दी जाए तो इस सूरत में मुल्क के मुसलमानों पर लाजम हो जाता है कि वो इस हुक्म इम्तनाही की खिलाफ वर्जी करें। यह फतवा मुझे कुछ अजीब सा मालूम होता है। आखिर शरीयत ने जिन चीज़ों को हलाल ठहराया है वो बस हलाल ही तो हैं, वाजिब कैसे हो गई। मसलन ऊँट का गोश्त खाना हलाल है, लेकिन अगर कोई न खाए तो गुनाहगार नहीं है। इसका मतलब साफ ये है कि हिल्लत के मायने वजूब के नहीं है। फिर ये मौलवी फर्जियत का फतवा कहाँ से देते हैं। आप फरमाइए कि मज़कूरा बाला फतवा की हैसियत क्या है। जवाब, ये बात तो बहुत सही है कि जब किसी मुबाह चीज़ को कोई हुकूमत या कोई ताकत ज़बरदस्ती हराम करार दे दे तो उसकी कायम की हुई हुर्मत को तस्लीम करना गुनाह है और उसको तोड़ देना वाजिब है। लेकिन समझ में नहीं आता कि जो हजरात
چھوٹے چھوٹے مباحث کے معاملے میں شریعت کے اس حکم سے واقف ہیں، ان کو یہ یاد کیوں نہیں آتا کہ جس نظام حکومت میں وہ رہتے ہیں اس نے حرام و حلال قرار دینے کے پورے اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں، اور نماز، روزہ اور نکاح و طلاق کے چند مسائل کو چھوڑ کر خدا کی پوری شریعت منسوخ کر دی ہے۔ اگر گائے کشی کی ممانعت پر گائے کشی مباح کے بجائے فرض ہو جاتی ہے تو پوری شریعت کو تنسیخ پر کیا کچھ فرض عائد ہو جاتا ہوگا؟ یہ ان مولوی صاحب سے پوچھئے۔ شریعت اسلامی کا یہ فطری تقاضا ہے کہ وہ زندگی میں اپنا پورا غلبہ بلا شرکت غیر چاہتی ہے، اور اگر غیر اللہ کا کوئی اقتدار انسانوں پر اپنا دامن پھیلانا چاہتا ہو تو اسلامی شریعت اپنے متبعین کو اس کا باغی دیکھنا چاہتی ہے، نہ کہ مطیع و وفاشوار۔ جس کا نظام حق کو گائے کی قربانی جیسے معمولی مسئلے میں غیر اللہ کی مداخلت گوارا نہیں ہے، وہ آخر اسے کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ سیاست اور معیشت اور معاشرت کے اہم مسائل میں خدا سے سرکشی کرنے والی کوئی قوت اپنی مرضی کو اللہ کے بندوں پر نافذ کرے؟ شریعت اسلامی کی یہی اسپرٹ ہمیشہ نظام کفر و جاہلیت کے خلاف ارباب حق کو صفا آرا کرتی رہی ہے، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیش گوئی پوری ہوتی رہی ہے کہ میری امت میں جہاد قیامت تک جاری رہے گا، نہ کسی عادل کا عدل اسے ختم کر سکے گا، نہ کسی ظالم کا ظلم۔ یہی اسپرٹ ہمیشہ تجدید اسلام کی تحریکوں کی محرک رہی ہے، اور اسی نے صالحین کو ماحول کی خوفناکیوں کے آگے جھک جانے سے روکا ہے۔ مگر جہاں یہ اسپرٹ مسلمانوں میں کمزور ہو گئی ہے، وہاں انہوں نے اپنی اسلامیت میں قطر پیوند کر کے ہر قسم کے نظام ہائے طاغوت کو نہ صرف یہ کہ گوارا کر لیا ہے، بلکہ حد یہ ہے کہ اسے چلانے اور مستحکم رکھنے اور اس کا تحفظ کرنے کی خدمات تک سر انجام دینے کے لیے تعویلیں کر لی ہیں۔ یہ بات خوب اچھی طرح سمجھ لینے کی ہے کہ گائے کشی اگر طاغوت کی روک سے مباح کے بجائے واجب ہو جاتی ہے تو پھر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے نظام کا قائم کرنا، جو پہلے ہی فرد اور بہت بڑا فرد ہے، باطل کی طرف سے کسی مزاحمت کے پیدا ہو جانے پر دین کے ہر فرد سے بڑا فرد ہو جاتا ہے، اور اس سے چشم پوشی کر کے اگر مسلمان ہزار نفلی عبادتیں بھی کرے تو وہ بے معنی ہیں۔ در حقیقت کسی غیر الہی طاقت کی مداخلت فی الدین چاہے کتنے ہی چھوٹے معاملے میں ہو، مسلمان کے عقیدہ توحید پر براہ راست ضرب لگاتی ہے، اور ہر ایسی مداخلت کے معنی یہ ہے کہ مداخلت کرنے والے نے ایک خاص معاملے میں اپنی خدائی کا عملی اعلان کر دیا ہے۔ ظاہر ہے کہ اس اعلان پر مسلمان کا امن و سکون بیٹھے رہنے تک اس کے ایمان کو مشتبہ کر دیتا ہے، کجا یہ حال کہ اس اعلانچی خود مسلمان ہوں اور وہ دوسروں سے بالجبر اسے منوانے کے لیے اپنی قوتیں باطل کے ہاتھ فروغ کر دیں۔ بس اصلی مسئلہ گائے کی قربانی کا نہیں ہے، بلکہ عقیدہ توحید کی حفاظت کا ہے۔ اس کی حفاظت میں کوتاہی کر کے ہم کسی اخروی بہبود کی امیدیں قائم کر سکتے ہیں۔ ترجمان القرآن، اکتوبر 46۔